बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ। इस वक्त हम मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइश गाह के बाहर मौजूद हैं। मेरे साथ एक दफ़ा फिर शराज अहमद शिराजी साहब मौजूद हैं। सर, ये जो सूरत हाल बनती नज़र आ रही है, इसमें तो बहुत ज़्यादा ट्विस्ट तब आया जब हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया कि वो पुराने ड्राफ्ट पे जो है, जो कि जिस पे इत्तफाक हुआ था मुस्लिम लीग नून का और पीपल्स पार्टी का, वो उस पर साइन करने जा रहे हैं, उसको जो है वो मंजूर करने जा रहे हैं। तो अब मौलाना फजल रहमान का रिएक्शन एक्सपेक्टेडली क्या नज़र आ रहा है? देखिए, सारी बातें मौलाना साहब के साथ मौलाना साहब है काफ़ी बेहतरीन वो वकील है। हाँ। और वो सब कुछ देख रहे हैं। यहाँ से कुछ टाइम कबल वो यहाँ से गए, उन्होंने जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास था जमीयत उलमा इस्लाम का, वो ख़त्म हुआ। तो उसके बाद वो पार्लियामेंट हाउस गए, वहाँ पर भी उनकी मुशावरत हुई। उसके बाद वो यहाँ पर दोबारा आए हैं। सलमान, यहाँ पर एक बात अहम है। कामरान मुर्तज़ा से मेरी बात हो रही थी, उन्होंने मुझे कहा कि हुकूमत के नंबर गेम जमीयत उलमा इस्लाम के बगैर भी पूरे हैं। हुकूमत के पास इस मुसव्विदे जो जमीयत उलमा इस्लाम का पीपल्स पार्टी का मुसव्विदा है, इससे हट कर भी हुकूमत के पास 3 मज़ीद ड्राफ्ट है। और हुकूमत अगर चाहे तो जमीयत उलमा इस्लाम के अलावा भी उन ड्राफ्ट पर वो तरमीम ला सकती है। लेकिन उसमें ही होगा कि जो दीन के हवाले से जो इस्लामी दफ़ात है वो उस ड्राफ्ट से निकल जाएंगे। ठीक है, जमीयत उलमा इस्लाम का इस वक्त जो मौक़िफ़ है, जो स्टांस है, वो उन्हीं मजहबी जो दफ़ात है, जो दीन के हवाले से है, उस पर है, जो इस्लामी दफ़ात है उस पर है। तो इसीलिए जमीयत उलमा इस्लाम की मैं समझता हूँ इस वक्त जो पोजीशन है वो तो एक तरह से ख़त्म हो चुकी है, यानी जो अहमियत उनकी थी, क्योंकि हुकूमत के नंबर गेम पूरे हो चुके हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 10 MNAs और 2 सेनेटर जो है वो उनसे कोई रब्ता नहीं हो पा रहा। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो नंबर गेम है हुकूमत के पास मुकम्मल हो चुके हैं। मौलाना से इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बातचीत जारी है। बैरिस्टर गौहर आए, एक और यूटर्न पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज ही लिया है, और वो यही है कि कल सियासी कमेटी का ही फैसला हुआ था कि हम किसी भी इजलास में शरीक नहीं होंगे, ना सेनेट के ना कौमी असम्बली के। अभी बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम दोनों इजलासों में शरीक होंगे। ये एक यूटर्न सामने आया है। उसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मुसव्विदा है वो भी आज मौलाना फजल रहमान को दिखाया गया। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि जो हमारा ड्राफ्ट है वो आज हम मौलाना फजल रहमान को दिखाएंगे, और उसी ड्राफ्ट पर अभी तफसीली बातचीत जो है वो की जा रही है। लेकिन गेम जो है अब जमीयत उलमा इस्लाम और मौलाना और PTI के हाथों से निकल गया है। अच्छा, शिराज, ये बताइएगा कि इमरान खान साहब ने जहां एक तरफ कहा कि आपने जो है वो इस पर मुशावरत करनी है मौलाना फजल रहमान से, और फिर आज ही ये इत्तफाक हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने ये ऐलान किया कि हम इस वोटिंग का हिस्सा नहीं बनने जा रहे, और फिर अगर उसी अमल का हिस्सा ये बनते हैं तो इसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो कभी भी इस वोटिंग के अमल का हिस्सा नहीं बनेंगे, क्योंकि उनको रेफरेंस, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इस तरमीम के हक में थे ही नहीं, इसलिए तो उन्होंने अपना ड्राफ्ट भी नहीं दिया, इसलिए तो उन्होंने ड्राफ्ट बनाया भी नहीं था। आज चूँकि मजबूरी है मौलाना को दिखाना है, तो इसलिए वो ड्राफ्ट कह रहे कि दावा कर रहे हैं कि हमने ड्राफ्ट बना लिया है। बाकी ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक ऑप्शन था अपनी सियासी साख मुतासर ना करने की, और वो ऑप्शन यही था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चुप करके ये कहते हैं कि जो ड्राफ्ट मुसव्विदा मौलाना फजल रहमान ने दिया है वो हमसे मुशावरत करके दिया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी है। ज़ाहिर बात तरमीम तो लानी है ना, लेकिन जो उसमें मुतनाज़ा दफ़ात थे वो ख़त्म हो गए उससे। अब तो सिर्फ तरमीम ही है, यानी हुकूमत अपनी साख बचाने के लिए वो तरमीम कर रही है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अपनी सियासी साख बचाने का ऑप्शन था जो वो खो चुके हैं। मौलाना के पास भी मौलाना के पास तो चूँकि इस्लामी दफ़ात के ऊपर वो डट गए हैं, और वो ज़ाहिर बात जो उनके है इस्लामी नज़रिया कौंसिल के हवाले से वो दीगर, तो अब वो भी अपना जो एक मुकाम है एक तरह से वो खो चुके हैं। इस वक्त गेम जो है वो फाइनल राउंड में दाखिल हो चुका है। तरमीम तो हर सूरत होगी। आपका ये कहना है कि मौलाना फजल रहमान जो है वो वोट करने जा रहे हैं? बिल्कुल। अभी कुछ देर कबल ज़राए से ये खबरें आ रही थी कि मौलाना फजल रहमान ने बिलाल भुट्टो से टेलीफोनिक रब्ता भी किया, और अपने सेनेटर से भी उन्होंने पार्लिमानी पार्टी इजलास में कहा कि वो वोट करने जा रहे हैं। शिराजी साहब, बहुत शुक्रिया। अब्दुल कादिर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कादिर भाई, पूरी सूरत हाल को आप कैसे कंक्लूड करते हैं? आपने मौलाना फजल रहमान के घर में होने वाली डेवलपमेंट्स भी देखी, इस वक्त पार्लियामेंट में भी जो है वो हंगामा चल रहा है, तो इस पूरे सूरत हाल में हाउ डू यू सी ऑल दिस? यार देखो, मुझे लगता है कि PTI को चाहते ना चाहते मौलाना के मुसव्वदे के साथ जाना पड़ेगा, क्योंकि अभी जिस तरह से इन्होंने क्लेम कर दिया है कि इनके 13 लोगों के साथ राब्ते नहीं हैं, इंक्लूडिंग 3 सेनेटर्स एंड 10 MNAs, तो दैट मीन्स कि उनके पास फिर ब्रूट मेजॉरिटी तो है। हाँ, तो उस मेजॉरिटी में वो अपनी तरामीम करा सकते हैं, उस पोजीशन में आ गए हैं। तो बजाय इसके कि वो मौलाना के मुसव्वदे को पास कराएं, वो अपना भी करा सकते हैं पहले वाला। तो इसलिए PTI के पास अब ऑप्शंस बहुत लिमिटेड है।
ان کو شرکت کرنی ہے نہیں کرنی, خاموش رہنا ہے, احتجاج کرنا ہے, وٹ ایور جو بھی ہے, لیکن ان کو جلدی ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کچھ بھی. اور مولانا ان کو یہی کنونس کر رہے ہیں کہ آپ ایک بار ہمارے مسودے کے ساتھ چلیں, ٹیبل ہونے دیں, اس کے بعد آگے بحث ہو, جو بھی ہے معاملہ چلے, جو بھی ٹائم کھینچنا ہے وہ ادھر ایوان میں جا کے کھینچا جائے. یہاں پہ اگر ہم ٹائم بائی کرنے کی کوشش کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس جو نمبرز پورا ہونے کا دعویٰ ہے, اس صورت میں وہ مسودہ آ سکتا ہے جس میں ملٹری ٹرائل ہے, جس میں قاضی فائز عیسیٰ کے لیے آئینی عدالت ہے, اور جس میں بہت سارے مسئلے مسائل ہیں, آپ کے بنیادی حقوق والا بھی ہے. تو اس ساری پریکٹس میں مولانا کے انکار کی صورت میں انہوں نے جو اپنا ہوم ورک کیا, پلان بھی تیار کیا, اس میں انہوں نے اپنے نمبرز پورے کیے ہیں, سیکیور کیے ہیں. یہ بتائیے گا کہ جماعت اسلامی کے جو سربراہ ہیں حافظ صاحب, ان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی جماعت یہ جو جے یو آئی ہے اور جو حکومتی پارٹیاں ہیں ان کے بیچ اس چیز پر اتفاق ہو گیا ہے کہ جو منصور علی شاہ صاحب کا جو تقرر ہے وہ اس پہ کمپرومائز کیا جا رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی اور جے یو آئی کے بیچ میں جو مسودہ طے ہوا تھا, اس میں جو سینیورٹی والا معاملہ تھا اس کو کیسے ڈیل کیا گیا؟ دیکھیے, مولانا کے مسودے میں تو منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس ہیں, حکومت اس کے اوپر تھوڑا راضی نہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ چیز لے کے آئیں جس میں پینل کے ذریعے 3 سینئر ججز میں سے کسی ایک کا انتخاب ہو اور وہ کمیٹی ڈیسائیڈ کرے. اس کمیٹی میں حکومت کے پاس میجورٹی ہے اور وہ حکومت اپنی مرضی کا چیف جسٹس لا سکتی ہے. تو پورا جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ کمپرومائز ہوگا. ابھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو ٹینیور گزرا, اس کے بعد پی ٹی آئی یا باقی ساری سیاسی جماعتیں یہ نہیں چاہتی کہ کوئی ایسا ایکسپیرینس ہو جس میں جوڈیشری اور زیادہ کمزور ہو جائے. لیکن اگر تو مولانا کا مسودہ منظور ہوتا ہے, اسی کے تحت جاتے ہیں اور یہ شرط مان لی جاتی ہے کہ 2 چیزوں پہ معاملہ پھنسا ہوا ہے. نمبر 1 چیف جسٹس کون ہوگا, اینڈ نمبر 2 یہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی کنٹینیو کرے گا, چیف الیکشن کمشنر اور ان کے ممبران, یا ان کو گھر جانا ہوگا. اگر یہی کنٹینیو کرتا ہے تو پھر تو دیٹ مینس کہ حکومت مانے ہی نہ نیا چیف الیکشن کمشنر لگانے پہ, تو اپوزیشن اکیلی تو نہیں لگا سکتی, تو پھر یہ معاملہ لٹکتا رہے اور چیف الیکشن کمشنر کنٹینیو کرتے رہے. اچھا عبدالقادر, آپ نے پی ٹی آئی گورنمنٹ بھی جو ہے وہ کور کیا, پی ایم ہاؤس اور کیبنٹ وغیرہ آپ دیکھتے تھے, تو آپ نے یہ جو اب صورتحال بنی ہوئی ہے, اتنی انٹینس صورتحال کبھی دیکھی کہ بھئی جو بیرونی ہاتھ ہیں ان کا اتنا زیادہ عمل دخل؟ نہیں, میں بیرونی ہاتھ یا اندرونی ہاتھ کسی کے اوپر کوئی وہ نہیں کر رہا, کامنٹ نہیں کر رہا, کسی پہ الزام نہیں لگا رہا کہ وہ بیرونی ہاتھ ہے. پی ٹی آئی کے ٹائم پہ ایک جو قانون سازی ہوئی تھی باجوہ صاحب کو جب ایکسٹینشن دینی تھی, اس ٹائم پہ میں نے ذرا بھاگ دوڑ دیکھی تھی, ہاتھ پاؤں پھولتے دیکھے تھے, سانس پھولی ہوئی دیکھی. اس ٹائم لوگوں کو بہت ٹینشن تھی. میں نے وہ والا ٹائم جو ہے وہ مجھے ابھی بھی یاد ہے, پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر کیسے میٹنگز ہو رہی تھی, لیکن یہ جو ہے یہ اس سے 10 ٹائمز زیادہ ایکسٹینسو ایکسرسائز ہے. بلاول کی اتنی بھاگ دوڑ, اتنی ملاقاتیں, اور ادھر اسلام آباد میں ہیں, ادھر حیدرآباد میں ہیں, واپس آ رہے ہیں, پھر جا رہے ہیں, پھر آ رہے ہیں, ایک جا رہا ہے, دوسرا آ رہا ہے, دوسرا جا رہا ہے, پہلا آ رہا ہے. اچھا چلیں لاسٹلی کنکلوڈ مجھے یہ بتائیے کہ لوگ سوال کر رہے ہیں بلاول اتنی ایفرٹ کیوں کر رہے ہیں, وہ اتنا لیگ ورک کیوں کر رہے ہیں؟ بس وہ کہتے ہیں کہ جناب میری والدہ کا خواب تھا یہ جوڈیشل ریفارم والا سارا معاملہ, چارٹر آف ڈیموکریسی والا. کیا یہی مسئلہ ہے؟ مجھے نہیں لگتا. دیکھو اصل میں بلاول جس سیٹ اپ کا حصہ ہے, ان کے والد صاحب زرداری پریزیڈنٹ ہیں, تو وہ جس سیٹ اپ کا حصہ ہے اس کو کیا بلاول پروٹیکٹ نہیں کرے گا؟ اگر حکومت نے پروٹیکٹ کرنا ہے اپنے آپ کو, وہ بے شک وزیر مشیر نہیں ہے, لیکن انہی کے نمبروں سے ان کے والد صاحب جو ہیں وہ پریزیڈنٹ ہیں, تو انہوں نے اس پورے سیٹ اپ کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے. کیا بلاول اپنا مستقبل بھی دیکھ رہے ہیں؟ بالکل, بلاول صاحب اگلے پرائم منسٹر کے خواب دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کوئی نہ کوئی کمٹمنٹ کہیں سے لی ہے یا دی گئی ہے, مجھے نہیں پتا, لیکن ان کا نیکسٹ گول جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے. عبدالقادر, تھینک یو ویری مچ. آپ کے وقت آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم اس وقت مولانا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ پر موجود ہیں, آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. تھینک یو ویری مچ.